जबर की फिजा हो ना दो लोगों के दरमियान, तो जिस पर जबर हो रहा हो उसका इम्तिहान होता है। और जब जबर की फिजा हो मुल्क में, तो फिर फर्द का इम्तिहान नहीं, मुल्क के निज़ाम अदल का इम्तिहान होता है। हिरासत में लिए जाने के बाद लोग गायब हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। आप कर रहे हैं, इस सपोर्ट को जारी रखिए एंड डू लेट अस नो कि हमें वहाँ मज़ीद क्या तब्दीलियाँ लानी चाहिए। मैं पिछले 1 से 2 रोज़ में ज़ाती वजूहात की बिना पर अलग न्यूज़ को वक्त नहीं दे सका। अब इसको वापस इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। एक आध दिन में आप दोबारा देखेंगे कि आपकी हिदायत पर इंशाल्लाह हम अमल करेंगे। इसके साथ इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, मगर उससे भी पहले इस वक्त पूरा मुल्क जिस फिजा में है, मैंने आपसे इससे पहले भी अर्ज किया था कि जब जबर की फिजा हो ना दो लोगों के दरमियान, तो जिस पर जबर हो रहा हो उसका इम्तिहान होता है। और जब जबर की फिजा हो मुल्क में, तो फिर फर्द का इम्तिहान नहीं, मुल्क के निज़ाम अदल का इम्तिहान होता है। ये इम्तिहान है अदालतों का, ये इम्तिहान है चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का। पूरा मुल्क उनकी जानिब, उनकी अदालत की जानिब देख रहा है। और उन्हें कुछ मामलात हैं जो एक आम आदमी समझता है, मेरी राय में फौरी तौर पर उठाने चाहिए। जैसे उन्हें ये जो हिरासत में लिए जाने के बाद लोग गायब हो रहे हैं, इसको देखना चाहिए। शेख रशीद साहब खबर आई गिरफ्तार हो गए, उसके बाद कहाँ हैं नहीं पता। फ़ारूक हबीब साहब खबर आई गिरफ्तार हो गए, कहाँ हैं नहीं पता। इसी तरह से उस्मान डार साहब खबर आई गिरफ्तार हो गए, कहाँ हैं नहीं पता। बाज़ अफराद की गिरफ्तारी के मामले में तो हुकूमती शख्सियात ने, निगरान हुकूमत की शख्सियात ने, सूबाई हो या मरकज़ में, ये भी कह दिया कि गिरफ्तार हो गए, लेकिन फिर भी पता नहीं चला। तो 24 घंटे की प्रैक्टिस होती है कानून की, वो नहीं हुई। एक तो इसको देखना चाहिए। दूसरा, 90 रोज़ में इंतखाबात का मामला साफ तौर पर इस वक्त नजर आ रहा है कि इस मामले को हाईजैक कर लिया गया है, लेकिन मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की अदालत इस मामले को नहीं उठा रही। इसको देखना चाहिए। इसी तरह से इमरान खान साहब के मामलात में जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीज़ें हो रही हैं, उनको देखना चाहिए। और मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की जानिब सबकी नज़रें हैं। इमरान खान साहब की कुछ ज़मानतें, दर्जन भर ज़मानतें जो हैं, वो हुआ ये था कि खारिज हो गई थी। खारिज होने की रीज़न भी बड़ी अजीब थी। अब इस सिलसिले में एक निस्बतन बेहतर खबर हमारे सामने आई है। वो खबर सबसे पहले मैं आपके सामने रख दूं, फिर उसके बाद इस वीडियो में तरतीब के साथ आगे बढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट हैं इस वक्त जो अदालत से खबरें आ रही हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की 9 मुकदमात में दरखास्त जमानत खारिज किए जाने का जो सेशन अदालत का फैसला था, वो कलअदम करार दे दिया। समझें इसको आसान से लफ्जों में हुआ क्या था। इमरान खान साहब को मुख्तलिफ मुकदमात में नामजद किया गया, ढेरों मुकदमात। राना सदाउल्लाह ने तो बड़ा हंसते हुए बताया था कि इतने मुकदमात हैं कि इमरान खान गिरफ्तार होते चले जाएंगे, बाहर नहीं आ सकते। तो ये प्लानिंग थी। तो ये जो जमानतें खारिज हुई, अदालत ने कहा अदम पैरवी, एक बंदा गिरफ्तार है, आप उसको बुला लें, वो तो है ही रियासत के पास। वो बंदा जो गिरफ्तार है उसको वीडियो लिंक पे उसकी हाजिरी लगवा लें और उसकी जमानत जो है वो खारिज ना करें। लेकिन ये हुआ था। अब इस सिलसिले में ये फैसला कलअदम करार दे दिया गया है। 9 मुकदमात में इस फैसले के बाद इमरान खान साहब को गिरफ्तार नहीं किया जा सकेगा। और इमरान खान साहब की इसके अलावा इंसादत दहशतगर्दी अदालत ने अदम पैरवी पर ज़मानतें खारिज की थी। ये जो ज़मानतें हैं खारिज करने का फ़ैसला, ये कलअदम करार दे दिया गया है। इमरान खान साहब के मामले में ये छोटा सा रिलीफ है। क्या इसके बाद इमरान खान साहब, जैसे उनके वकील नईम हैदर पंजूता साहब कह रहे हैं कि अगर साइफर के मुकदमे में ज़मानत हो जाती है तो इमरान खान साहब रिहा कर दिए जाएंगे? मैं ये समझता हूँ, जो मेरी मुख्तलिफ माहिरीन कानून से भी बात हुई और इस्लामाबाद के कोर्ट रिपोर्टर्स से भी बात हुई, इमरान खान साहब अब भी कमोबेश कम अज़ कम भी 2 महीने के लिए बिहाइंड द बार्स हैं। अब अगर 2 महीने की हम बात कर रहे हैं तो पूरा अक्टूबर, पूरा नवंबर, इसके बाद भी इमरान खान साहब बाहर आ गए जल्दी तो अचंभे की बात होगी, लेकिन ये तो कम अज़ कम अरसा है। तो जो हुआ था इमरान खान साहब के केस में, वो बाकायदा तौर पर जो अदालती प्रैक्टिस है उसके खिलाफ था, लेकिन हो गया था। अब इसमें कुछ बेहतर चीज़ हमें नज़र आई है। ये 6 अफसरान निशाने पर, इसकी बात मैं आगे जाके करूँगा, लेकिन पहले एक और मामले में क्या हुआ है। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी साहब,
ان دونوں کو عدالت نے پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے سائفر کیس میں، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت نے۔ اب اس عدالت میں جو جج ہیں ابو الحسنات محمد ذوالقرنین صاحب، انہوں نے 4 اکتوبر کو یعنی پرسوں عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ جج صاحب نے یہ کہا کہ ٹرائل شروع کر رہے ہیں، ایسے بیانات جو ملزمان کے ہیں وہ ہم سمجھتے ہیں کہ کافی ہیں کہ نوٹس کیا جائے، تو شاہ محمود قریشی صاحب، عمران خان صاحب، ان دونوں کو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ان کو نوٹس کر دیا گیا ہے کہ 4 تاریخ کو ان دونوں کو پیش کر دیا جائے۔ اور عمران خان صاحب کے وکیل خالد یوسف چودھری، انہوں نے کہا کہ ہمیں اس کیس کی جو نقول ہیں وہ فراہم کر دی جائیں۔ عدالت نے درخواست منظور کر لی ہے۔ چالان کی جو نقول ہیں، جو اس کی کاپیز ہیں، وہ انہیں پرسوں پیش کر دی جائیں گی، جب عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو عدالت نے طلب کیا ہے۔ کیا یہ پیش ہوں گے؟ میری اسلام آباد میں کہیں بات ہوئی اور میں نے ان سے پوچھا کہ پیش ہوں گے، انہوں نے کہا اس سے پہلے آخری لمحات پہ جو نوٹیفیکیشن جاری ہوئے اس ٹائپ کی ایک پریکٹس اور ہو سکتی ہے، یہ پیش نہیں ہوں گے۔ میں نے کہا عدالت نے اب جو بلایا ہے اس کے بارے میں بہت سے کورٹ رپورٹرز کہہ رہے ہیں کہ اب کی بار پیش کرنا پڑے گا، انہوں نے کہا نہیں ہوں گے پیش، تو دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ اب کی بار بھی عمران خان صاحب کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو پیش نہ کرنے کی تیاری ہے۔ سلمان صفدر صاحب، ان کی خود جیسے ثاقب بشیر ہیں، بہت اچھے کورٹ رپورٹر، وہ بھی تعریف کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اب وہ عمران خان صاحب کا کیس لڑ رہے، اور یہ جو باہر کیس پبلک میں لڑا جا رہا ہے اس سے زیادہ توجہ کیس کو ڈھنگ سے لڑنے پر ہے، تو یہ ایک اچھی پیش رفت ہے عمران خان صاحب کے معاملے میں، کیونکہ وہ قانونی جنگ لڑ رہے ہیں۔ اس کے بعد آ جائیے شیخ رشید صاحب کے معاملے میں، یہ جو 6 پولیس افسران کا معاملہ ہے، ہوا کیا؟ شیخ رشید صاحب گرفتار ہوئے، بحریہ ٹاؤن راولپنڈی سے شیخ رشید احمد گرفتار ہو گئے، لیکن اس کے بعد پولیس نے عدالت کو یہ بتایا کہ شیخ رشید ہمارے پاس نہیں ہے، ہم نے گرفتار بھی نہیں کیا۔ اب لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ نے RPO راولپنڈی سید خرم علی ہیں، ان سے 7 دن میں شیخ رشید کے حوالے سے رپورٹ طلب کر لی ہے، اور ان کے خلاف زیر حراست جو ہیں کہ یہ غیر قانونی طور پر زیر حراست ہیں، اس درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے پوچھا شیخ رشید اور ان کے ساتھ دیگر 2 اشخاص کہاں ہیں، عدالت کو لکھ کر بتائیں یا شیخ رشید کو پیش کر دیں۔ RPO نے عدالت سے 15 دن کا وقت مانگا۔ عدالت نے کہا 15 دن بہت زیادہ ہیں، یہ عام معاملہ نہیں ہے، 2 دن کی مہلت بھی بہت زیادہ ہوگی۔ اچھا، عدالت نے کہا 2 دن کی مہلت بہت زیادہ ہوگی، پھر مسٹر جسٹس صداقت علی خان انہوں نے کہا کہ وکیل درخواست گزار سردار عبدالرازق کے کہنے پر 7 دن کی مہلت ہم دے دیتے ہیں، شیخ رشید کو 1 ہفتے کے اندر عدالت میں پیش کریں۔ اگر پیش نہیں ہوں گے شیخ رشید صاحب تو عدالت FIR کا حکم دے گی۔ شیخ رشید کے ساتھ گرفتار 2 افراد، ان کی رہائی کے بعد اب آپ کیا کریں؟ تو شیخ رشید کے وکیل نے کہا کہ رہائی پانے والے دونوں اشخاص خاموش ہیں، کچھ بھی بتانے سے اجتناب کر رہے ہیں۔ جو لوگ رہا ہوئے ہیں وہ کوئی بات بھی نہیں کر رہے، ان میں ایک شیخ رشید کے بھتیجے بھی ہیں۔ اور عبدالرازق صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں، ویڈیوز موجود ہیں کہ شیخ رشید کو راولپنڈی پولیس نے گرفتار کیا، اسی نے ان کو انٹیلیجنس مرکز منتقل کیا، گولڑا، یہ ان کے وکیل کا کہنا ہے۔ اب شیخ رشید صاحب کو اگر پیش نہیں کیا جاتا تو عدالت نے کہا ہے کہ 6 افسران پولیس کے، جن میں SHOs بھی شامل ہیں، SP بھی شامل ہیں، DSP بھی شامل ہیں، ان سب کو عدالت کی کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ہم نے جسٹس بابر ستار صاحب جو ہیں ان کے احکامات کے تحت دیکھا کہ اسلام آباد کی جو انتظامیہ ہے اس کو بھی اب کارروائی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو عدالت کے احکامات کے باوجود بھی، اگر عدالت کہتی تھی گرفتار نہ کرو تو گرفتاری کے لیے بڑھتے ہیں، عدالت کہتی ہے رہا کرو تو یہ رہا نہیں کرتے۔ بالکل اسی طرح کا معاملہ چودھری پرویز الہی صاحب کا ہوا۔ اب اس میں پولیس افسران نے لکھ کر عدالت سے معافی مانگ لی ہے کہ ہم پرویز الہی کو گھر نہیں پہنچا سکے، جس طرح سے پرویز الہی کو رستے سے اٹھایا گیا تھا وہ ہم نے دیکھا تھا۔ تو ایک ایسا معاملہ ہے جس میں عدالتیں ہمیں بے بس نظر آئیں اور سسٹم ہمیں پورا کا پورا عدالتوں کی حکمت دولی کرتا ہوا نظر آیا ہے، جو اصل میں توہین عدالت ہوتی ہے۔ میں بار بار کہتا ہوں آپ سے، توہین عدالت یہ نہیں ہوتی کہ عدالت کے بارے میں کچھ کہہ دیا۔ توہین عدالت اصل میں یہ ہوتی ہے کہ آپ عدالت کے حکم پر عمل درآمد ہی نہ کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔